इमामुल अंबिया महबूब किबरिया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुनिया भी समझा दी थी, आखिरत भी समझा दी थी। इसलिए सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जब जमीन पर मुसल्ले के नीचे दिखाया, सोने चांदी का ढेर लगा हुआ है, फरमाया बेटी जितना जी चाहे ले ले, लेकिन कुल मताउ दुनिया कलील, पहाड़ भी कम पड़ जाएंगे, आसमान जितने सोने हो जाए कम पड़ जाएंगे, दरियाओं के पानी भी कम पड़ जाएंगे, जितना भी उठा ले कलील। लेकिन मेरी बेटी एक बात याद रखना, जितना उठाएगी अल्लाह को हिसाब भी उतना ही देना पड़ेगा, ले जाओ। दुनिया चंद रोजा है, आखिरत की खुशियां बाकी रहने वाली है। जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा ने जब अपने अब्बा जान के अफसरदा से चेहरे पर, गमज़दा चेहरे पर और आपकी गुफ्तगू सुनी, फौरन मुसल्ले को सोने चांदी के, फौरन मुसल्ले से सोने चांदी को ढांप दिया और ऊपर पैर रख के खड़ी हुई और अपने अब्बा के सीने से लग के कहने लगी, अब्बा जी बीमारी कबूल है, फाका कबूल है, जो सोना हमारा दीन दुनिया खराब कर दे हम उसे आंखों से देखना भी गवारा नहीं करते। या किसी को मेरे अजीजों रास्ते में 100 रुपए पड़े मिल जाएंगे, हाथ उठा के कहेगा ए जहां मिठा अगला कह डिठा, नहीं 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 नहीं, फरिश्ते आंखें खोल खोल के दिखाएंगे, सोटे मार मार के पीछे दिखाएंगे, छित्तर मार मार के दिखाएंगे। उस वक्त मेरे अजीजों रो रो के कहेगा अल्लाह एक मरतबा दुनिया के अंदर भेज दे, तेरी किबरियाई की कसम कभी गलती का दिल के अंदर ख्याल भी नहीं लेके आऊंगा। और सरकार मदीना रूह कल्ब सीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया था, ए आयशा तू चाहती है जन्नत में तू मैं रले रहे, तू मैं इकट्ठे रहे, तेरा मेरा हाथ जन्नत में हो और तो हम दोनों जन्नत के अंदर चले जाएं, तेरा हाथ मेरे हाथ में हो। जनाब सैयदा आयशा हुजूर की तरफ मुस्कुराने लगी कि या रसूलल्लाह इससे बड़ी मेरी और क्या मांग होगी, इससे बड़ी मेरी क्या आरज़ू होगी, इससे बड़ी मेरी क्या तमन्ना होगी। फिर आपने यूं नहीं फरमाया रातों को उठ के तहज्जुद पढ़ा कर, आपने यूं नहीं फरमाया 1000 मरतबा अल्लाह का जिक्र किया कर, आपने यूं नहीं फरमाया रोजाना कुरान पाक का खत्म किया कर, आपने यूं नहीं फरमाया 1000 नफिल पढ़ा कर। फरमाया आयशा जन्नत के अंदर मेरा साथ चाहती है कजी का 3 बातों का ख्याल करना। सैयदा आयशा कहने लगी मैंने अल्लाह के नबी से पूछ लिया या रसूलल्लाह 3 बातों का क्या ख्याल करूं। आपने फरमाया ए आयशा पहली बात ये दुनिया का तोशा उतना रखियो जितना मुसाफिर का सामान हुआ करता है। बाप की दवाई के लिए मेरे पास पैसे कोई नहीं, बहन की शादी की तारीख रखी मेरे पास, उसके जहेज के लिए पैसे कोई नहीं, बीवी बच्चा मेरा, बीवी मेरे अजीज और डिलीवरी के लिए मैं के चली गई, अपना बच्चा दुनिया में लाने के लिए पैसे कोई नहीं, लेकिन 1800 रुपए का महीने का पैकेज लगता है, पता नहीं पैसे कहां से आ जाते हैं। माँ सारी सारी रात खाऊं खाऊं करती रहती है। अल्लाह अकबर। बाप कहता है पुत्रा मेरा ख्याल कर, पुत्रा मेरा सहारा बन, पण अखियाई होगी मैं तो तुरिया नहीं जानदा, ए पुत्रा मेरे को रेडी लाई नहीं जाती, आ असी मिल के कोई खोखा ही बना लईए, घर दी दुकान के अंदर बैठक हो रही, अब्बा मैं कित्थों लेके आवां, कित्थों ले, और दल्ले तेरे पास यारों को 1-1000 रुपए चाय पिलाने के लिए पैसे हैं, कढ़ाइयाँ खाने के लिए पैसे हैं, बाप के आंसू साफ करने के लिए तेरे पास पैसे नहीं चलेंगे। फिर याद रखिए पैसा तुझे अल्लाह के दरबार में इतना शर्मिंदा कराएगा। बाप का तो कोई हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाएगा, लेकिन तुझे अल्लाह के सामने क़यामत के दिन खड़ा ही होना मुश्किल हो जाएगा। माँ बाप से बात करते दिन के उजाले में, रात के अंधेरे में, बावे मक्के जैसी पाक जगह क्यों ना हो, मदीने जैसी बाबरकत जगह क्यों ना हो। ख्याल करियो माँ बाप से जब बात करेगा, अब्दुल हन्नान सिद्दीकी क्यों ना हो, शेखुल हदीस क्यों ना हो, पीर तरीकत क्यों ना हो, दुनिया का वली क्यों ना हो, अब्दुल कादिर जिलानी आप भी सुन लो, सारी दुनिया के पीर फकीर सुन लो, बाबा बुल्ले साहब भी सुन लो, अजमेर के बाबा आप भी सुन लो, लाहौर के अली हजवेरी आप भी सुन लो, फरीदुद्दीन गंज शकर आप भी सुन लो, पाक पतन वालों तुम भी सुन लो। मुल्तान खबरदार, माँ बाप से बात करते हुए 4 बातों का ख्याल करना, 4 बातों का ख्याल करना। जब माँ बाप तेरे से महज गुफ्तगू हो, माँ बाप तेरे से बात करें तो 4 बातों का ख्याल करना। खबरदार माँ बाप के सामने यूं सीना तान के खड़े नहीं होना, खबरदार माँ बाप की बात का जवाब कंधे मटका के नहीं देना, खबरदार माँ बाप को यूं घूर के नहीं देखना, खबरदार माँ बाप की बात का जवाब गुस्से से न देना। कंधे मटकाएगा, सीना तानेगा, घूर के देखेगा, गुस्से से जवाब देगा, मैं बेनियाज़ हूं, मुझे मेरी किबरियाई की कसम, मैं तुझे जिल्लत के उस गड्ढे में फेंकूंगा, कयामत आ जाएगी तेरा हाथ पकड़ के बाहर निकालने वाला कोई नहीं आएगा। हज़रत उर्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अपनी खाला जनाब सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देखा
ایک محفل میں ایک مجلس میں ایک جگہ کھڑے ہو کر 70,000 دینار صدقہ کر دیے، 70,000 دینار صدقہ کر دیے. اور صدقہ کرنے والی کی حالت یہ تھی، میں نے یوں اٹھا کر نگاہ اٹھائی تو میں نے آپ کے کپڑوں پہ دیکھا 70,000 دینار صدقہ کرنے والی کے کپڑوں پہ 17-13 پیمد لگے ہوئے تھے. جب سارے کا سارا مال صدقہ کر دیا، پھر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خادمہ کہنے لگی امی جی فارغ ہوگی؟ کہاں؟ ہاں فارغ ہو گئی. آپ کی خادمہ عرض کرنے لگی چلو پھر ایسا کرو مجھے افطاری کے سامان کے لیے پیسے دے دو، آج ہمارا روزہ ہے، کوشش کریں گے آج تو ہمارے گھر میں گوشت پکے گا. ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا پہلے بتاتی تمہیں میں تجھے گوشت کھلاتی، اب تو میں نے سارا اللہ کے راستے میں دے دیا، آج میرے پاس سبزی پکانے کے پیسے بھی کوئی نہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے کیا فرمایا؟ عائشہ کا جی چاہتی ہے جنت میں تو میرے ساتھ رہے. جی فرمایا عائشہ دنیا کا توشہ اتنا رکھنا جتنا مسافر کا سامان ہوا کرتا ہے. اگلی بڑی بات عجیب فرمائی، سبحان اللہ. آپ نے فرمایا عائشہ تو جنت میں میرا ساتھ چاہتی، جی کوشش کرنا مالداروں سے دور رہنا، مالداروں کے پاس نہ بیٹھنا، مالداروں سے قریب نہ رہنا. آج پیو کہندا پتر ویکھتے سی دوستی کدے کوئی چنگے بندے نال تے لاندا، کسے پیسے والے نال لاندا. آپ نے فرمایا واہ امام شافعی تیری کیا باتاں. آپ کا کیسا قول یاد آیا؟ فرمایا علماء کرام سے فرمایا تھا غالباً امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کوشش کرنا علماء کوشش کرنا امیروں کے پاس، سرداروں کے پاس، بادشاہوں کے پاس بیٹھنے سے گریز کرنا، ذرا پرے ہٹ کے بیٹھنا، جڑ کے نہ بیٹھنا، ایتھے نہ بیٹھنا. اگر بادشاہ کی مجلس میں بیٹھو ذرا اس سے دور ہو کے بیٹھنا. بادشاہ کی مجلس میں اس کے ہم پلہ اس کے برابر والا آ گیا وہ تمہیں اپنے پاس سے اٹھانے میں دیر نہیں کرے گا، کہے گا مولوی صاحب اتھے ہو کے بیٹھ جاؤ، مولوی صاحب اتھے ہو کے بیٹھ جاؤ. پہلے ہی دور بیٹھنا اور کوشش کرنا امیروں کی محفل میں اس وقت تک نہ جاننا جب تک اس محفل کے اندر تیری حیثیت کو جاننے والا کوئی نہ ہو. ہاں مولوی صاحب پگڑی چٹی باندھ کر شلوار ٹخنوں سے اونچی جب کرے گا تو امیر کر اے کون ہے کتنے رہندے ہو تانوں کتے ویکھیا ہے انہوں نے کہا تانوں پتہ سڑے مولوی صاحب نے اور سناؤ کی حال ہے کاروبار. خدا پاک کی قسم اس کی امارت اس کا پیسہ تیری بات کا جواب دینے کی بھی اجازت نہیں دے گا. تو میرے عزیز و رحمت والا نبی کیا کہہ کے چلے گئے؟ اللہم احینی مسکینا و امتنی مسکینا. اے اللہ مجھے غریبوں میں ہی رکھنا، اللہ مجھا جنازہ غریبوں میں ہی ہو جاوے، اللہ قیامت کے دن مجھے میدان محشر میں بھی غریبوں میں کھڑا فرمانا. اللہ آپ نے فرمایا لوگوں خبردار فقیری کو برا نہ کہنا. میں محمد فقیری پہ فخر کر کے